अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल मिसबा सैफ व्लॉग्स। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी तमाम मुस्लिम बहनें खुद भी रोज़ा रख रही होंगी और अपने घर में रोज़ा रखवाने का एहतमाम भी कर रही होंगी। तो सबकी रूटीन जैसे ऐसे सहरी से ही स्टार्ट होती है। मैं भी उठी हूँ और ये मेरा बेटा जो है ये रात को बिल्कुल ऊपर कुछ नहीं लेता, तो इसलिए मुझे इसको अपने साथ लिटाना पड़ता है ताकि मैं इसको ढाँपती रहूँ। अगर मैं इसको अकेले लिटा दूँ या भाइयों के साथ तो फिर ये फुल स्पीड में पंखा चला लेते हैं और ये अपने आप को ढाँपता नहीं है। और मैं भी आ गई थी उठ के, मैंने सबसे पहले जो है वो वज़ू किया और नवाफ़िल पढ़े हैं, उसके बाद फिर मैं सहरी का एहतमाम शुरू कर देती हूँ। काफ़ी काम जो है वो मैं रात को ही निपटा के सोती हूँ। बर्तन वगैरह जो होते हैं वो जब धुल जाते हैं तो मैं उनको फिर डाइनिंग टेबल पे रख देती हूँ ताकि वो सुबह जो है वो मुझे परेशानी ना हो, और फिर मैं उनको रख के टेबल पे मैं ऊपर से ढाँप देती हूँ ताकि सुबह जो है वो धोए बगैर इस्तेमाल किए जा सकें, मच्छर या मक्खी वगैरह कोई ना हो। किसका दिल नहीं करता इस महीने की बरकतें और रहमतें समेटने का। साल में एक ही दफ़ा तो ये महीना हमारे पास आता है और वो भी नसीब वालों को मिलता है। किस्मत से ये हमें नसीब होता है ये महीना, और हम इस महीने से जितना फ़ायदा चाहें उठा सकते हैं। सबसे पहले तो हमने ये कोशिश करनी है कि हम ज़्यादा टाइम बावज़ू रहें। अगर हम बावज़ू रहेंगे ना, तो हमारे मुँह से कुछ भी इस तरह के अल्फ़ाज़ या कोई भी इस तरह की चीज़ नहीं हमसे होगी जो अल्लाह ताला को नापसंद हो। हमारे मुँह से हर टाइम तस्बीहात या इस तरह के या कलमात हम लोग पढ़ते रहेंगे तो हमारा, मैं कहती हूँ, ज़हन भी इतना मुतमईन होगा और दिल भी बहुत पुरसकून होगा और सेल्फ़ कंट्रोल भी होगा। सेल्फ़ कंट्रोल से मुराद कि हम लोग अगर कभी हमें गुस्सा आ जाता है या लूज़ टॉक हो जाती है, तो हम लोग उस पे काबू पा सकें। वैसे ही रोज़ा जो जो है वो सब्र का नाम है, और जब हम रोज़े से होते हैं तो सब्र खुद ब खुद हमारे अंदर आ जाता है। तो इसी चीज़ को हमने अपने अंदर पुख्ता करना है, हमने सेल्फ़ कंट्रोल पे काम करना है। जो हमारी ख्वाहिशात हैं उनको हमने रोकना है, उन पे काबू पाना है। अपने दिल दिमाग पे भी, जो कि हम शाउट कर देते हैं, कभी हम गुस्सा करते हैं, कभी गाली गलौच भी हो जाता है, और बस इन चीज़ों पे जो है वो हमने कंट्रोल करना है। और कोशिश करनी है कि इस महीने में हमें ये इतनी आदत हो जाए कि हम आगे तक इसको लेके चल सकें और ये आदत हम में पुख्ता हो जाएँ। जैसा कि मेरी तमाम बहनों ने मैं प्री रमज़ान प्रिपरेशन करके रखी हुई थी, तो मैंने भी रखी थी, लेकिन वो 3-4 दिन अच्छे गुज़र गए और फिर वो चीज़ें जो थीं वो थोड़ी बहुत ख़त्म हो गई हैं। मैंने आज फिर से उनको प्रेप करके रखना है। कुछ सब्ज़ियों की कटिंग करूँगी और कुछ चीज़ें जो है वो बॉयल करके रखने वाली हैं। जैसे चने हो गए, और उसके बाद रेड बीन्स हैं, और उसके बाद मैकरोनी है। तो ये 3 चीज़ें जो है ना, ये मैं लाज़मी इनको बॉयल करके रखती होती हूँ। जब ये मैंने पहले रखी थी रमज़ान से, तो मेरे 3-4 दिन बहुत अच्छे माशाल्लाह से गुज़र गए। मतलब आपको ना मेन्यू सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जैसे ही आप किचन में जाते हो ना, तो फटाफट से आपको आइडियाज़ आने शुरू हो जाते हैं कि आज आपने क्या बनाना है। तो इसलिए जो इस तरह की चीज़ें होती हैं ना, वो बहुत हेल्पफुल साबित होती हैं अगर आपने पहले से ही इनको प्रिपेयर करके रखा हो। आज मैं रोल्स भी बनाऊँगी क्योंकि हमारे रोल भी ख़त्म हो चुके हैं। उनकी स्टफ़िंग तैयार करेंगे और फिर रोल बनाएँगे। ये माशाल्लाह से ज़हरी करने के बाद सारे जो हैं वो बैठ के कुरान पाक की तिलावत करते हैं। जब सारे बैठे हो ना तो बहुत मज़ा आता है, और इतनी देर बंदा अल्लाह ताला की याद में गुज़ार देता ना, इबादत करता है, कुरान पाक की तिलावत करता है, बहुत अच्छा टाइम गुज़रता है। और जब बंदा अकेला हो, चलो फिर इतना नहीं होता कि बंदा बहुत ज़्यादा देर तक बैठा रहे, लेकिन जब सारे घर वाले मिल के बैठते हैं ना, तो फिर इबादत करने का बहुत मज़ा आता है। सहरी करने के बाद और नमाज़ और ये कुरान पाक पढ़ने के बाद फिर मैं थोड़ी देर सो जाती हूँ, क्योंकि रात को सोते हुए काफ़ी लेट हो जाता है, तकरीबन 11 साढ़े 11 हो जाते हैं, और सुबह भी जल्दी उठना होता है। इसलिए फिर मैं बच्चों को स्कूल भेज के फिर मैं सो जाती हूँ, थोड़ी देर सो के फिर उठती हूँ। उतने में दूध वाले का भी आने का टाइम हो जाता है, तो अगर शायद मैं थोड़ी देर और सोई रहूँ, लेकिन वो दूध लेना होता है तो इस वजह से उठना पड़ता है। दूध लेने के बाद फिर मैं सारा घर का जो है वो क्लीनिंग वगैरह स्टार्ट कर देती हूँ। और आज मैंने जैसे आपको बताया कि मैंने सारी चीज़ें दोबारा से प्रिपेयर करनी थी, इसलिए फिर मैं जल्दी ज़रा किचन में आ गई और मैंने सारा अपना काम स्टार्ट कर दिया था,
تاکہ افطاری سے پہلے پہلے جو ہے وہ میری یہ ساری پریپریشن کمپلیٹ ہو جائے اور میں ایزی پھر افطاری بنا سکوں۔ آج میں نے میکرونی اور چنا چاٹ بنانی تھی اور رول بنانے ہیں، پھر اس کے بعد پکوڑے ہیں اور مکس سبزی کا سالن بناؤں گی۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کی میں پریپریشن کرنی میں نے سٹارٹ کر دی تھی تاکہ مجھے آنے والے دنوں میں بھی یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ میری کافی ہیلپ ہو جاتی ہے ان سے۔ پھر اگر کٹنگ کر کے اور بوائل کر کے رکھی ہوں نا ساری چیزیں اس طرح سے، تو پھر وہ کافی یوز میں آ جاتی ہیں۔ اور باقی جو ہے وہ مینیو ایسے ہی بس میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ چیزیں جو ہیں وہ فریج سے ختم ہوئی ہیں اور یہ میں چیزیں دوبارہ سے میں فریج میں رکھوں گی اور ان چیزوں سے ہی میں سارا مینیو جو ہے وہ اپنا آج کا ریڈی کروں گی۔ یہ اسٹفنگ جو ہے وہ رول کے لیے چائنیز اسٹفنگ وہ تیار ہو گئی ہے اور پھر میں نے بیٹے کو اپنے کو ساتھ لگایا اور ہم دونوں نے پھر بیٹھ کے جو ہے وہ رول ان میں بھرے تھے، فلنگ کی تھی ان کی۔ میں رول پٹی جو ہے وہ ریڈی میڈ ہی لیتی ہوں کیونکہ میرے سے پھر یہ نہیں بنتی نا، تو اور ان کی پھر میرے بیٹے جو ہیں وہ بڑے ماشاءاللہ سے بڑا دل لگا کے یہ کام کرتے ہیں اور کہتے تھے مما جی آپ لے آئیں فوراً ہم آپ کے ساتھ نا یہ فلنگ کروا دیتے ہیں، تو اس میں پھر مجھے مسئلہ نہیں ہوتا۔ رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے آپ کے دسترخوان ماشاءاللہ سے اتنے بھر جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی اتنی رحمت آپ لوگوں کے گھر پہ نازل ہو جاتی ہے نا، جب آپ روزہ رکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کو سارا دن یاد کرتے ہیں، اس وقت میں کہتی ہوں بھلے آپ کے ذہن میں کچھ بھی نہ ہو کہ آج ہم نے کیا کرنا ہے کیا کرنا ہے کیا بنانا ہے، لیکن جیسے ہی آپ لوگ اپنا سحری کا یا افطاری کا کام شروع کرنے لگتے ہیں نا، تو پتہ نہیں میں کہتی ہوں اللہ تعالیٰ کس طرح سے غیبی امداد کرتے ہیں کہ وہ ماشاءاللہ سے آپ کا گھر بھر جاتا ہے پھر۔ ہم نے ماشاءاللہ سے گھر میں ہی تراویح کا انتظام بھی کیا ہوا ہے، بچے حافظ ہیں تو اس لیے گھر میں ہی تراویح ہوتی ہے، بہت مزہ آتا ہے ماشاءاللہ سے، اتنا سکون ملتا ہے نا جب گھر میں میرے بچے جو ہیں وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تراویح میں پھر قرآن پاک پڑھا جاتا ہے تو دل کو بہت سکون ہوتا ہے۔ اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے گھر میں نا نور کی بارش ہو رہی ہے، اس طرح سے بہت مزہ آتا ہے پھر، بہت سرور ملتا ہے اور سارا دن کیسے گزر جاتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ رات تک 11 ساڑھے 11 بجے تک نا پتہ ہی نہیں چلتا اور تھکن کا بھی اتنا احساس نہیں ہوتا، اور پھر اللہ تعالیٰ اتنی ہمت دے دیتے ہیں کہ اگلے دن پھر بندہ حشاش بشاش اٹھتا ہے اور پھر سحری کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ جب ہم کسی اچھے کام کی نیت کرتے ہیں نا تو اس کا ثواب جو ہے وہ ہمارے کھاتے میں لکھ دیا جاتا ہے، اور اسی طرح سے ہے کہ جب کسی برے کام کی نیت کر لو نا تو وہ اس وقت اس کا گناہ نہیں لکھا جاتا، جب تک کہ وہ ہمارے ہاتھ سے سرزد نہ ہو جائے تب تک وہ گناہ نہیں لکھا جاتا، لیکن ثواب وہ جیسے ہم لوگ ذہن میں سوچتے ہیں نیت کرتے ہیں نا تو وہ فوری اس کا ثواب جو ہے وہ ہمارے ذمہ ہو جاتا ہے۔ کتنی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے اور کتنی شان اور برکت والا یہ مہینہ ہے۔ ماشاءاللہ سے افطاری ہماری تیار ہو گئی ہے اور ٹیبل پہ ساری چیزیں جو ہیں وہ لگ چکی ہیں، سبھی آ گئے تھے گھر میں، افطاری سے تھوڑا ٹائم پہلے ہی سارے ماشاءاللہ سے گھر آ جاتے ہیں اور پھر بہت مزہ آتا ہے جب مل کے سارے گھر والے افطاری کرتے ہیں۔ اس کے بعد پھر نماز ہوتی ہے، عشاء اور مغرب میں تھوڑا سا بس فرق ہوتا ہے، اتنا کی ہے بس، چیزیں وغیرہ سمیٹتے اور کچن سمیٹتے ہی ماشاءاللہ سے عشاء کی اذان ہو جاتی ہے اور پھر ہم لوگ جو ہے وہ تراویح پڑھنی اسٹارٹ کر دیتے ہیں، گھر میں انتظام ہے تو اس لیے بہت مزہ آتا ہے اور ٹائم کیسے گزرتا ہے پتہ ہی نہیں چلتا۔ امید ہے آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں، شیئر ضرور کیا کریں، اب دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔